में बैठे हैं कि मेरे को जॉब मिल जाएगी, जॉब आपको कहीं नहीं मिलेगी, क्लियर कट है बात। आपके लिए ये कि आपकी एबिलिटीज इंप्रूव, आप ग्रूम हो जाओगे, आप लोग आप शार्प हो जाओगे, सब कुछ हो जाओगे, तैयारी कर लोगे, लेकिन आगे जाके फाइट आपने खुद करनी है अकेले। वहां पे ना मैं साथ होऊंगा, ना सर साथ होंगे, ना कोई और आपके साथ होगा, वहां पे आप होगे और अल्लाह ताला। तो आपको उस दिन के लिए अपने आप को ग्रूम करना है, अपने आप को निखारना है। तो बेसिक थिंग यहाँ आने का मकसद सिर्फ ये होना चाहिए, कहीं भी किसी भी अकेडमी में, यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में, स्कूल में, कि आप अपने आप को इस तरह एक ढाल लो सांचे में कि आप किसी भी जॉब के लिए compete कर सको, किसी भी जॉब एबिलिटी आपके अंदर आ जाए बस। अच्छा, दूसरी बात यह है, आपको समझ में आ रही है बात? बुरी तो नहीं लग रही मेरी बातें? आ रही है ना? ठीक हो गया। अच्छा, बात यह है कि मैं आपको एक बात और पूछ लूं आपसे कि मैं जो आपसे बात करना चाह रहा हूं या बात कर रहा हूं जिस तरीके से, इसका भी एक मकसद है, इसका एक मकसद है। ये बातें आपको शायद कोई नहीं बताएगा, या बताएगा तो बहुत रेयर बताएगा। बात करने के किसी भी इंसान के, चाहे वो मैं हूं, चाहे कोई भी बंदा हो, 3 तरीके हैं। तकरीर करने के, लेक्चर देने के, स्पीच करने के 3 तरीके हैं। नंबर 1 कि आप किसी पॉलिटिकल गैदरिंग से खिताब कर रहे हैं, उसका बिल्कुल एटमॉस्फेयर अलग है, उसकी सिस्टम बिल्कुल अलग है। अगर आप चाहें कि यहाँ पे मैं माइक तोड़ दूं या कोई तरह के माइक तोड़ दें और चिल्ला चिल्ला के बातें करें और आपको नारे लगवाएं और आपको शेर व शायरी सुनाएं और आपको ग्रूमिंग करें, वो ग्रूमिंग नहीं है। वो आपसे वाह वाह समेटना है और आपको जो है एक पॉलिटिकल तरीका कार है वो। समझ में आई बात आपकी? सेकंड, एक मजहबी गैदरिंग से खिताब जो होता है, एक पॉलिटिकल गैदरिंग का खिताब अलग है, एक मजहबी के खिताब अलग, जो मस्जिदों में मुल्ला साहब, मौलाना साहिबान देते हैं या मजहबी जलसे होते हैं, उसके बिल्कुल एटमॉस्फेयर अलग होता है। तो उसमें आपको कोई दीनी बातें बताएंगे, आपको मुश्तइल कर देंगे मजहबी तौर पे, शिया सुन्नी बातें कर देंगे, मुख्तलिफ बातें कर देंगे। बाकी एक, लेकिन आप लोग यहाँ पे इसलिए नहीं आए हो, आप लोग यहाँ पे इसलिए नहीं आए हो, आप लोग यहाँ पे बेसिक जो आपका मकसद है वो ये लेके आए हो कि आपको गवर्नमेंट अफसर बनना है, ठीक है? यही मकसद है ना आपका। तो आपको अपने आप को, अपने किरदार को, अपने लिबास को, अपने जिस्म को, अपने चाल ढाल को, अपने जहन को और प्लस अपनी गुफ्तगू को इस तरीके में ढालना है कि आप एक गवर्नमेंट अफसर हो। वो आपको अभी से अपने आप को मेंटेन करना पड़ेगा, तब जाके आप किसी इंटरव्यू के तब पहुंचोगे। तो उस वक्त आप वहां पे अचानक किसी कमरे में दाखिल हो के आप इंप्रूव नहीं हो सकते। आपको अभी से अपने आप को उस सांचे में ढालना पड़ेगा। तो यहाँ पे जिस तरीके से मैं आपको बात करने की कोशिश कर रहा हूँ, आप इसको समझें, सीखें, देखें, क्योंकि अगर आपको अल्लाह किसी अच्छे मुकाम पे लेके जाता है, आप 17 ग्रेड में, 18 ग्रेड में अपॉइंट हो जाते हैं, तो आपका बेसिक काम क्या होगा? आपका बेसिक काम होगा कि आपको पब्लिक डील करना है, आपको मीटिंग्स करनी है। आपको पहले सफे में क्या होगा कि हो सकता है कि आपको 300 वर्ड लिखने पड़े इस तरह, लेकिन दूसरे सफे में आप जाओगे, तीसरे सफे में आप गए, चौथे में जाओगे, आपकी आहिस्ता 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 वो कम होना शुरू हो जाएंगे। जब आप किताब के एंड पे जाओगे तो आप हैरान हो जाओगे कि आपका पूरा सफा खाली होगा, आपको सारे वर्ड आते होंगे, आपको सारे वर्ड आते होंगे। आप जब आप किताब के लास्ट सफे पे पहुंचोगे ना, इस तरह लिख लिख के आपको एक दफा यूनिवर्स याद नहीं हो रहा, दोबारा यूनिवर्स आया, आप दोबारा लिख दो उसको, तीसरी दफा याद नहीं हो रहा, दोबारा लिख दो उसको। लेकिन जब आप किताब के 500 सफ़े या 200 सफ़े पढ़ के जब आखिरी सफ़े पे पहुंचोगे तो आपका वो सफ़ा खाली होगा, आपको तमाम अल्फाज आते होंगे, तमाम आपको समझ में आ रहा होगा कि ये लिखा हुआ क्या है, हर चीज तरीके से। तो आपको ये मैं बेसिक तरीका बता रहा हूँ इंग्लिश समझने का, कि इंग्लिश आप समझोगे किस तरह। इस तरह आपकी वोकैबुलरी मजबूत हो जाएगी। वोकैबुलरी का बहुत ज्यादा रोल है, वोकैबुलरी का बहुत ज्यादा रोल है। अगर आपकी वोकैबुलरी मजबूत है तो आप सीएसएस कर सकोगे, आपकी वोकैबुलरी मजबूत नहीं है आप सीएसएस नहीं कर सकोगे। तो वोकैबुलरी आपकी बहुत जरूरी है। तो वोकैबुलरी आपकी इस तरीके से इजीली, मैं समझता हूँ, मेरा जाती तजुर्बा है, मेरे घर में अभी ये बच्ची देखती है कभी कभी बहुत सारी किताबें हैं, अभी भी उन पे उसी तरह लिखा हुआ है, पेंसिल से अभी तक लिखा हुआ है मैंने।
کیونکہ میں نے لکھا ہوا ہے تو لکھا ہوا ہے, کون مٹاتا رہے ان کو. لیکن آج میں کوئی کتاب اگر انگلش کی پڑھتا ہوں, کچھ پڑھتا ہوں, تو میرے کو کسی کی ماننے پوچھنے کی یا میرے کو کچھ کرنے کی بہت کم ضرورت پڑتی ہے. بہت ریئر جا کے کسی کیس میں کوئی ایسا مشکل آ گیا تو ٹھیک ہو گیا. اچھا, چوتھا چکر کیا ہے اس میں CSS میں, کہ آپ کے پاس پریسی رائٹنگ کی بہت اہمیت ہے. پریسی رائٹنگ کے بغیر آپ CSS نہیں کر سکتے. میں آپ کو پہلے ایک چھوٹی سی اور مثال دوں. چلو چھوڑو, ٹائم ہے تھوڑا سا بابو, ٹائم ہے, ایسا ہو کہ سر آ جائے تو پھر بات ہو. ٹائم ہے تھوڑا سا, اچھا آ جائیں گے تو ٹھیک ہے, موقع ملے گا پھر بات کریں گے بچوں سے. اچھا, تو میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہتا ہوں. چھوٹی سی مثال کیا ہے کہ آپ کو صرف ایک ایڈوانٹیج ہے. CSS کیا ہے, میں آپ کو نفسیات بتا رہا ہوں, ٹیکنیک بتا رہا ہوں, جو کرنا چاہتا ہے اس کے لیے صرف ٹیکنیک. اسلامیات اردو میں بھی آپ پڑھ سکتے ہو, عربی میں بھی پڑھ سکتے ہو, انگلش میں بھی پڑھ سکتے ہو. آپ کا ایک دین سے لگا ہوئے, ہم مسلمان ہیں. اسلامیات کا سبجیکٹ جو ہے یہ کمپلسری کی میں بات کر رہا ہوں. سب سے پہلے تو آپ نے یہ چیک کرنا ہے ٹیکنیک کیا ہے. یہ تو ایک سب کو پتا ہوگا کہ اگر آپ نے کمپلسری سبجیکٹ جو ہے آپ نے آپشنل جو ہے نا اس سے ملتے جلتے لینے ہیں, اس کے ساتھ کمبینیشن کے لینے ہیں. اگر آپ نے اسلامیات لیا ہے تو آپ کو اس کے ساتھ اسلامک کلچر اور اسلامک ہسٹری لے لو. آپ 200 نمبر کا پیپر ہے, وہ آپ کا ایک چیپٹر ہی کلوز ہو گیا اور آپ دونوں سبجیکٹ کی ایک ہی بک سے تیاری کر سکتے ہو. اگر آپ نے کرنٹ افیئر لیا ہے, پاک افیئر لیا ہے, تو ہے نا, پاک افیئر تو ہے, اس کے ساتھ فساد آپ انڈو پاک ہسٹری لے سکتے ہو. انڈو پاک ہسٹری میں کیا ہے کہ آپ پاک افیئر اور انڈو پاک ہسٹری یہ سیم چیز ہے تقریباً. بہت آپ کو ایزیلی ہو جاتا ہے کہ ایک ہی بک سے آپ پڑھتے جا رہے ہو, دونوں چیزیں آپ کی ایک ساتھ کور ہوتی جا رہی ہیں. تو اس طریقے سے آپ جو آپشنل سبجیکٹ لو وہ کمپلسری سے میچ کر کے دو. اگر آپ کوئی بہت زیادہ پڑھے لکھے ہو, ماشاءاللہ آپ کو اللہ نے استعداد دی ہے, تو انگلش کے 2 سبجیکٹ ہیں, ایسے کمپوزیشن, اس کے ساتھ آپ انگلش لٹریچر لے لو. اگر آپ میں استعداد ہے تو انگلش لٹریچر تھوڑا سا مشکل ہے, انگلش لٹریچر مشکل ہے تھوڑا سا, کیونکہ اس میں وہ سارے وہ شاعر اور ادیب اور پتہ نہیں کون کون سے آ جاتے ہیں. اور آپ لے سکتے ہو تو اس کے ساتھ وہ کمبائن ہو جاتا ہے. اچھا, تو میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ جب آپ CSS میں بیٹھو, جب آپ نے سارے کچھ تیاریاں کر لی ہیں, تو پاس ہونے کی ٹیکنیک کیا ہے. اسلامیات آپ پاس کر سکتے ہو. جنرل نالج آپ ڈان اخبار پڑھتے ہو, تقریباً ڈان اخبار لوگ پڑھتے ہیں اور کتابیں پڑھتے ہیں, جنرل افیئر کی کرنٹ افیئر پڑھتے ہیں, تو جنرل نالج نو پرابلم, یہ کلیئر ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, 40 نمبر ہیں, 40 نمبر ہر بچہ تقریباً لے جاتا ہے. اس کے بعد جو مین چیز ہے جس کا لوگوں کو نہیں پتا, یہ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں, یہ لکھ لو اپنے پاس. 3 سبجیکٹ ہیں, ایوری ڈے سائنس, کرنٹ افیئر, پاک افیئر. یہ تینوں کے جو نمبر ہیں نا, وہ جو ملا کے کاؤنٹ ہوتے ہیں, ان کے تینوں کے آپ کو 120 نمبر لینے ہیں. تینوں کے پاسنگ مارک 40 ہیں. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہر ایک میں 40 لینے تب جا کے ہمارے 120 بنیں گے, لیکن ایسا نہیں ہے. یہ کمبائن سبجیکٹ ہے 3, ایوری ڈے سائنس, کرنٹ افیئر, پاک افیئر. اس میں آپ کو ملا کے لینے 120 افیئر, 120 نمبر. مثال کے طور پہ آپ نے پاک افیئر میں لیے 20 نمبر, ٹھیک ہو گیا. کرنٹ افیئر میں آپ نے لیے 20 نمبر, لیکن آپ کو لینے کتنے, 120. کتنے لینے, 120. تو آپ کو پاس بچا کیا ہے, کرنٹ افیئر بہت بڑا سبجیکٹ, پاک افیئر بہت بڑا سبجیکٹ, لیکن ایوری ڈے سائنس جو ہے وہ CSS کا, ایوری ڈے سائنس CSS کا کمپلسری, آپشنل نہیں. آپشنل جو ہے وہ گریجویشن اور MSc کے بیس پہ ہوتا ہے, لیکن جو کمپلسری ہے نا ایوری ڈے سائنس, وہ انٹر بیس پہ ہوتا ہے. اگر کسی بچے نے انٹر کیا ہے پڑھ کے تو ایوری ڈے سائنس اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, تو ایوری ڈے سائنس میں آپ 80 نمبر لے لو, دیٹس کلیئر. یہ آپ کو ملا کے لینے ہیں ان 3 سبجیکٹ میں 120. ریکوائرمنٹ بچوں کی غلطی کیا ہوتی ہے کہ وہ سب میں 40 لینا چاہتے ہیں.
सब में 40 नहीं लेने, आपको मिला के इन 3 सब्जेक्ट में 120 लेने। सर सॉरी, आप कर सकते हैं और भी बात। मेरा एक सवाल है, ज़ाहिर है अच्छा मौका होता है, मेरे जहन में आया है एज ए स्टूडेंट। मैं अभी तक स्टूडेंट हूँ, मैं एज ए स्टूडेंट सवाल कर रहा हूँ आप सबसे, इनसे ही करूँगी, आपसे सवाल नहीं है इनसे। अभी नंबर कैसे लें और 20 नंबर क्यों लें, 40 क्यों लें, 30 क्यों लें, 70 क्यों लें, 150 क्यों लें? हम सेलेक्ट क्यों नहीं हो जाए, हमारी पोस्टिंग क्यों नहीं हो? नंबर की बात नहीं करो, ये मत बताओ कि कितने नंबर या ये जो है पोस्टिंग कहाँ होगी, पोस्टिंग की बात करो, सिलेक्शन की भी बात मत करो, पोस्टिंग की बात करो। हाँ, पोस्टिंग कैसे होगी भाई? तुमसे पूछेगा।